वुदरिंग हाइट्स एमिली ब्रोंटे के नावल का 5वां हिस्सा। मुझे कैथी की यह हरकतें हरगिज पसंद न आई, लेकिन चूंकि हीथक्लिफ ने कल से कुछ न खाया था, इसलिए मैं राजी हो गई। बावर्ची खाने में एक स्टूल पर बैठाकर मैंने उसे बहुत सी चीजें खाने को दी, लेकिन उसकी तबीयत बहुत ही खराब थी और उसने कुछ भी न खाया और दोनों केहनियां घुटनों और मुंह हथेली पर रखे फिजा में घूर रहा था। जब मैंने पूछा कि तुम क्या सोच रहे हो, तो बोला, मैं सोच रहा हूं कि हिंडले से किस तरह हिसाब चुकाऊं और कब। मैं उससे बदला लेने के लिए साल हा साल इंतजार करूंगा। अल्लाह करे वो मुझसे पहले न मर जाए। मैंने कहा, शर्म करो हीथक्लिफ, किसी को बुरे आमाल की सजा देना खुदा का काम है। हमें एक दूसरे को माफ कर देना चाहिए। नहीं नहीं नेली, खुदा को उसे सजा देने में वो लुत्फ न आएगा जो मुझे आएगा। तुम मुझे चुप करके सोचने दो कि मैं उससे कैसे बदला लूं। मुझे इस ख्याल से ही सुकून मिल रहा है। मगर मिस्टर लॉकवुड, मैं तो इस कहानी को लंबा ही करती जा रही हूं। इधर अंगेठी में आग सर्द हो चुकी है। मेरा ख्याल है फिर कभी सही। अब आप आराम करें। नहीं नहीं, मैं अब इस कहानी में खूब चुका हूं। सुबह 11 बजे से पहले उठने का इरादा नहीं है। तुम खुदा के लिए दिलचस्प कहानी जारी रखो। मैं उठी, अंगेठी में कोयले दहकाए और दोबारा मिस्टर लॉकवुड के पास आकर यूं कहानी जारी रखी। यह आज से 23 साल पहले 1778 की गर्मियों का जिक्र है। जून की एक चमकीली सुबह हम लोग घर से बहुत दूर खेतों में घास काट रहे थे। जो नौकरानी हमारा नाश्ता लेकर आती थी, वो मामूल से 1 घंटा पहले ही भागती हुई आई और मुझे पुकारते हुए बोली, नेली नेली जल्द घर आओ। हिंडले को अल्लाह ने इतना प्यारा और खूबसूरत बच्चा दिया है कि बस देखती ही रह जाओगी। लेकिन मैंने डॉक्टर को हिंडले से कहते सुना है कि फ्रांसिस जिंदा न रह सकेगी। गोया तुम्हें ही बच्चे की परवरिश करना होगी। आह बेचारी फ्रांसिस, शायद वो ये गर्मियां मुश्किल ही से निकाले। काश मैं तुम्हारी जगह होती। उस प्यारे से बच्चे की परवरिश करना कितना उम्दा शगल होगा। तो मिस्टर लॉकवुड, यही बच्चा हेरिटन है, वही नौजवान जिसे तुमने उस दिन वुदरिंग हाइट्स में देखा। बहरहाल मैं भागी भागी घर वापस आई। हिंडले बाहर डेवरी में ही खड़ा था। मैंने उसके पास से गुजरते हुए कहा, मुबारक हो, कैसा बच्चा है। उसने मुस्कुराते हुए कहा, बस खुद ही जाकर देख लो, उठकर भागने ही वाला है। मैंने तजस्सुस से पूछा, और बेगम साहबा, वो कैसी हैं? सुना है डॉक्टर ने कहा है कि वो मेरी बात काटते हुए बोला, लानत भेजो डॉक्टर पर। फ्रांसिस को महज नकाहत है, अगले हफ्ते तक ठीक हो जाएगी। तुम ऊपर जा रही हो ना, तो फ्रांसिस से कहना कि अगर वो खामोश रहने का वादा करे तो मैं जरा ऊपर आना चाहता हूं। वो खुशी में बोले जाती है और डॉक्टर ने कहा है कि वो खामोश रहे। आह बेचारी फ्रांसिस, मरने से 1 हफ्ता पहले तक तो ऐसे बोलती रही जैसे वो बच्चे को जवान होता देखेगी, और इधर हिंडले रोजाना यह कहता कि अब फ्रांसिस की सेहत पहले से अच्छी है। और जिस दिन डॉक्टर केंथ ने उसे खबरदार किया कि अब फ्रांसिस को दवाइयों की जरूरत नहीं रही, तो उसने डॉक्टर से तंजन कहा, मैं तो तुम्हें शुरू दिन से कह रहा हूं कि फ्रांसिस को कोई ऐसी खास बीमारी नहीं है, उसे दवाइयों वगैरह की जरूरत नहीं, मामूली बुखार है, चंद रोज में ठीक हो जाएगी। लेकिन उसी शाम जब हिंडले के शानों पर सर रखे वो उसे बता रही थी कि कल सुबह तक वो चलने फिरने के काबिल हो जाएगी, उसे शदीद खांसी का दौरा पड़ा। हिंडले ने उसे बाजुओं से उठा लिया और उसने अपनी बाहें हिंडले की गर्दन में डाल दी और हमेशा के लिए खामोश हो गई। तवक्को के मुताबिक हेरिटन की परवरिश की जिम्मेदारी मुझ पर आन पड़ी। फ्रांसिस की मौत का हिंडले पर शदीद असर हुआ, लेकिन यह ऐसा असर नहीं था जिससे लोग रोते पीटते या चीखते चिल्लाते हैं, बल्कि वो जिंदगी से मायूस होना शुरू हो गया। हर वक्त मेरी मोहब्बत और शराब व कबाब में डूबा रहता। उसकी तबीयत चिड़चिड़ी हो गई
اور جوزف یا میرے سوا تمام ملازمین ایک ایک کر کے نوکری چھوڑتے چلے گئے۔ مجھے یہ مجبوری تھی کہ میں اس لاوارث بچے ہیریٹن کو چھوڑنا نہ چاہتی تھی۔ ویسے بھی میں نے اور ہنڈلے نے ایک ہی ماں کا دودھ پیا تھا، اس لیے میں اس سے اتنا دبتی نہ تھی۔ جوزف کو کرایہ داروں کو تنگ کرنے میں بڑا لطف ملتا تھا اور وہ اس شغل میں مست رہتا، لیکن بہت بری بات یہ ہوئی کہ مالک کی بری صحبت کا اثر کیتھی اور ہیتھ کلف پر بھی پڑنے لگا۔ ہیتھ کلف کے ساتھ تو اس کا سلوک اس قدر برا ہو گیا کہ ہیتھ کلف کے دل میں ایک شیطان پرورش پانے لگا۔ ہنڈلے نشے میں جس قدر بہکتا اور شراب میں ڈوبتا چلا گیا، ہیتھ کلف اتنا ہی خوش ہوتا۔ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی کہ اس زمانے میں گھر کا کیا حال ہو گیا تھا۔ برے سے برا آدمی ہیتھ کلف سے ملنے آتا، کسی شریف آدمی کا ادھر سے گزر بھی نہ ہوتا۔ 15 سال کی عمر میں کیتھی بہت ہی خوبصورت دوشیزہ بن گئی۔ علاقے بھر میں اس کی ٹکر کا کوئی حسین و جمیل انسان نہ تھا۔ جتنی خوبصورت اتنی ہی خود سر، دھن کی پکی۔ میں اکثر ڈانٹتی رہتی کہ اپنا دماغ درست رکھے، مجھے وہ کچھ نہ کہتی، بڑی ماضی پسند لڑکی تھی۔ ہیتھ کلف اس کے دل و دماغ پہ اسی طرح چھایا رہا اور ایڈگر ہر طرح برتر ہونے کے باوجود کیتھی کے دل سے ہیتھ کلف کو نہ نکال سکا۔ ایڈگر لنٹن، میرا مرحوم آقا، کہتا، وہ دیکھو، وہ رہی انگیٹھی پہ اس کی تصویر۔ پہلے یہاں ایک طرف ایڈگر اور دوسری طرف کیتھی کی تصویر ہوتی تھی، لیکن کیتھی کی تصویر اب یہاں نہیں ہے، ورنہ تم دیکھتے وہ کیا بلا تھی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھا۔ نیلی نے لالٹین ایڈگر لنٹن کی تصویر کے نزدیک کی تو مجھے ایک بہت ہی بارو پیاری سی شکل نظر آئی، موٹی موٹی سنجیدہ آنکھیں۔ میں اس تصویر سے متاثر ہو کر سوچنے لگا کہ کیتھی نے اس شخص کے لیے ہیتھ کلف کو بھلا دینے میں ہچکچاہٹ سے کیوں کام لیا۔ اس تصویر میں مجھے اس لڑکی کی جھلک بھی نظر آئی جسے میں نے وودرنگ ہائٹس میں دیکھ کر یہ سمجھا تھا کہ وہ مسز ہیتھ کلف ہے۔ میں نے نیلی سے کہا، اچھی شکل و صورت تھی ایڈگر کی۔ وہ بولی، ارے یہ تو محض تصویر ہے، وہ اس سے بہت بہتر تھے، خاص طور پر غصے میں تو بہت ہی پیارے لگتے تھے۔ گرینج سے واپس آنے کے بعد کیتھی نے لنٹن خاندان سے باقاعدہ ملاقات رکھی تھی۔ اس نے بوڑھے لنٹن کے علاوہ ایزابیل پر بھی اچھا تاثر قائم کیا تھا اور ایڈگر تو اسے دل و جان سے چاہنے لگا تھا۔ البتہ وہ وودرنگ ہائٹس کھلے بندوں نہ آتا، اگرچہ وہاں ہر شخص اس سے اچھی طرح پیش آتا، پھر بھی وہ ہنڈلے سے بہت خوف کھاتا تھا۔ خود ہنڈلے اس معاملے میں زیادہ دخل نہ دیتا تھا۔ اسے معلوم تھا ایڈگر وہاں کیوں آتا ہے اور وہ عام طور پہ ایڈگر کے راستے میں نہ آتا تھا، لیکن میرا اپنا خیال ہے کہ کیتھی اس کا وہاں آنا پسند نہ کرتی تھی۔ دراصل وہ مصلحت بینی سے بالکل کوری تھی اور اپنے دونوں چاہنے والوں کی مڈ بھیڑ سے بہت جلتی تھی۔ وہ نہ تو ہیتھ کلف کو ایڈگر کی بے عزتی کرتے دیکھ سکتی تھی، نہ ہی ایڈگر کو ہیتھ کلف کے خلاف ایک لفظ بولنے کی اجازت دیتی تھی۔ اس دو عملی میں وہ ایسی بری طرح پسی جا رہی تھی کہ مجھے اکثر ہنسی آ جاتی۔ شروع میں تو وہ میرے ہنسی مذاق پر جھنجلا اٹھتی، لیکن پھر یہ دیکھتے ہوئے کہ میرے سوا کوئی اور قابل اعتماد مشیر بھی نہیں ہے، اس نے مجھے اپنے اعتماد میں لے لیا۔ ایک دن یوں ہوا کہ ہنڈلے کہیں گیا ہوا تھا اور ہیتھ کلف نے اس کی غیر حاضری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چھٹی منانے کا فیصلہ کیا۔ اب وہ 16 سال کا ہو چکا تھا۔ اچھا خاصا ذہین ہونے کے باوجود اسے ہر وقت ناک چڑھائے رکھنے کی عادت پڑ گئی تھی۔ شدید اور مسلسل جسمانی محبت نے اس کے جسم کی بناوٹ کو بہت ہی خوبصورت بنا دیا تھا۔ بچپن میں حاصل کی ہوئی تعلیم کے کوئی آثار اب اس کے چہرے پر نظر نہ آتے تھے۔ مرحوم ارنشاو کے بیجا لاڈ پیار نے اس میں جو ایک طرح کا احساس برتری پیدا کر دیا تھا وہ مدتوں سے غائب تھا۔ ویسے بھی اب وہ اپنے حالات سدھارنے کی کوشش ترک کر کے راضی برضا ہو گیا تھا۔ یہ تمام ذہنی حالت اس کے چہرے سے عیاں تھی اور وہ محفلوں میں بہت ہی کم حصہ لیتا، شامل ہوتا بھی تو جیسے سخت بیزار ہو۔ فرصت کے اوقات میں اب اس کے ساتھ کیتھی ہی ہوتی تھی، لیکن اب اس نے اپنے جذبات عشق و محبت کا واضح اظہار ترک کر دیا تھا۔
बस यूं ही अंदर अंदर बल खाता रहता। उस दिन जबकि मैं कैथी का लिबास दुरुस्त करा रही थी, वो अंदर आ गया और जोर से बोला कि आज हिंडले की गैर हाजिरी में वो कोई काम नहीं करेगा। इधर कैथी को इस बात का वहम व गुमान न था कि हीथक्लिफ उसके भाई की गैर हाजिरी में उसके साथ वक्त गुजारना चाहता था। उसने एडगर को पैगाम भिजवाया हुआ था कि आज हिंडले दिन भर के लिए गैर हाजिर है, इसलिए वो चला आए। और अब वो दरअसल एडगर के इस्तकबाल की तैयारियां कर रही थी। हीथक्लिफ बोला, कैथी आज तुम फारिग हो ना, या कहीं जाने का इरादा है? वो बोली, नहीं नहीं, देख नहीं रहे, बारिश हो रही है, मैं कहां जाऊंगी। हीथक्लिफ बोला, तो ये जोरदार लिबास क्यों पहन रखा है? क्या कोई आ रहा है यहां? कैथी रुककर बोली, नहीं, लेकिन तुम्हें तो इस वक्त काम पर होना चाहिए था। मैं तो समझी थी तुम चले गए हो। हीथक्लिफ बोला, एक तो बारिश हो रही है, फिर खुदा खुदा करके आज हिंडले दफा हुआ है। आज मैं क्यों काम करूं? आज तो मैं तुम्हारे पास रहूंगा। लेकिन हीथक्लिफ, इस जोसेफ के बच्चे ने अगर भैया को बता दिया तो फिर? बेहतर है तुम अस्तबल में घोड़ों की देखभाल करो। अरे कैथी, जोसेफ तो आज पिंस्टन स्टेशन पर कोयला लदवा रहा है, वो तो रात तक फारिग नहीं हो सकता। यह कहकर वो अंगीठी के पास आ बैठा। कैथी के माथे की शिकने उसके दिलो दिमाग की उलझन को जाहिर कर रही थी। थोड़ी देर बाद जब और कोई चारे कार नजर न आया तो वो दबे अल्फाज में बोली, इजाबिल और एडगर आज इधर आने का कह रहे थे। वैसे तो अब बारिश हो रही है, लेकिन फर्ज किया वो आ ही धमके तो फिर तुम्हारे लिए बड़ी मुश्किल हो जाएगी। हीथक्लिफ ने तुर्की ब तुर्की जवाब दिया, तो तुम नेली के हाथों उसे कहलवा भेजो कि तुम आज मसरूफ हो। उन बेवकूफ और अहमक किस्म के दोस्तों के लिए मेरा फारिग वक्त तो बर्बाद न करो। मैंने कई बार चाहा कि तुम्हें उनके मुतालिक कहूं कि वो। कैथी ने उसकी बात काटते हुए कहा, वो क्या हुआ उन्हें? क्या कहते हैं वो तुम्हें? फिर मुझ पर खामखा का गुस्सा निकालते हुए बोली, ओह नेली, बालों का सत्यानाश कर दिया तुमने। हाँ हीथक्लिफ, क्या शिकायत है तुम्हें उनसे? हीथक्लिफ ने अलमारी के पास लटकते हुए एक गत्ते की तरफ इशारा किया और कहा, वो देखो जरा गौर से, उस गत्ते पर जितने क्रॉस लगे हैं, ये सब ऐसे दिन हैं जो तुमने उनके साथ गुजारे, और जो दायरे लगे हैं वो ऐसे दिन हैं जो तुमने मेरे साथ गुजारे। देख रही हो मैंने कैसा हिसाब रखा हुआ है? हाँ देख रही हूं तुम्हारी हिमाकत, इसमें क्या तुक है भला? कैथी बोली, इसमें तुक यह है, कैथी को बरमला जवाब मिला, कि तुम जान जाओ कि मैं इस बारे में किस कदर हसास हूं। कैथी भिपर कर बोली, तो क्या मैं हर वक्त तुम्हारे घुटने से लगी बैठी रहूं? तुम तो किसी चीज के मुतालिक अपनी कोई राय ही नहीं रखते, गोंगों की तरह चुपचाप बैठे रहते हो। हीथक्लिफ भी उसी तरह बिफड़ कर बोला, लेकिन तुमने पहले कभी नहीं कहा कि मैं कम बोलता हूं और तुम मेरी सोहबत में बोर हो जाती हो। सोहबत? तुम्हारी सोहबत भी कोई सोहबत है भला? तुम्हें तो कुछ पता ही नहीं। हीथक्लिफ उछलकर खड़ा हो गया, लेकिन पेशतर इसके कि वो किसी किस्म के रद्द अमल का इजहार करता, घोड़े के रुकने की आवाज आई और फिर एडगर आहिस्ता से दरवाजा खोलकर मुस्कुराता हुआ दाखिल हुआ। वो कैथी के गैर मुतवक्के बुलावे पर बहुत ही खुश था। उसके आते ही हीथक्लिफ बाहर निकल गया। एक चाहने वाले के आने और दूसरे के जाने में कैथी ने वो वाज़ेह फर्क महसूस किया जो एक हरी भरी चरागाह और एक लकोदक सहरा में होता है, जो एक टॉफी और रेवड़ी में होता है। मैं कमरे की सफाई कर रही थी। एडगर ने निहायत जचे तुले अल्फाज में माजरत करते हुए कहा, क्या मैं कब्ल अज वक्त तो नहीं आ गया? कैथी बोली, नहीं नहीं। और हाँ नेली, तुम क्या कर रही हो यहां? मुझे हिंडले ने हिदायत दे रखी थी कि उसकी गैर मौजूदगी में जब भी एडगर कैथी से मिलने आए तो मैं जरूर किसी न किसी बहाने से मौजूद रहूं। चुनांचे कैथी के सवाल का जवाब मैंने यूं दिया, अपना काम कर रही हूं और क्या। कैथी मेरे पास आकर दांत पीसते हुए बोली, जब घर में मेहमान आए हुए हों तो यूं खाह मखाह कबाब में हड्डी नहीं बन जाया करते। मुलाजिमों को होश हवास से कुछ तो काम लेना चाहिए। मैंने ऊंची आवाज में कहा, मालिक की गैर मौजूदगी ही में तो झाड़ पोंछ करने का मौका मिलता है। मैं एडगर से माफी चाहती हूं, लेकिन हिंडले घर में मौजूद हों तो उन्हें चीजों की उलट पुलट एक आंख नहीं भाती। हीथक्लिफ से चपकलिश के बाद अब तक कैथी का मिजाज ठिकाने न आया था। इसी बरहमी में बोली,
میں بھی اپنی موجودگی میں چیزوں کی الٹ پلٹ اور چھان پھٹک پسند نہیں کرتی۔ میں نے صفائی جاری رکھتے ہوئے کہا، مجبوری ہے مس کیتھرین، معافی چاہتی ہوں۔ میں نے یہ سوچتے ہوئے کہ ایڈگر نہیں دیکھ رہا، میرے ہاتھ سے ڈسٹر چھین لیا اور اپنے چاقو جیسے ناخنوں سے میرے بازو پہ ایک چٹکی کاٹی۔ اس کے لچھن مجھے ویسے ہی پسند نہ تھے، پھر اس پر یہ زیادتی میں برداشت نہ کر سکی۔ میں تل ملا کر اچھلی اور چیخ کر بولی، میں یہ برداشت نہیں کر سکتی، یہ بڑی زیادتی ہے، تم نے تو میرے بازو سے گوشت ہی نوچ ڈالا۔ وہ غصے سے سرخ ہو گئی اور ایک چٹکی اور کاٹنے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، جھوٹی مکار، میں نے تمہیں چھوا بھی نہیں، یوں ہی فضول بک رہی ہو۔ تو یہ کیا ہے؟ میں نے چٹکی سے سرخ ہوا بازو دکھاتے ہوئے کہا۔ وہ آگے بڑھی، آؤ دیکھا نہ تو ایک زوردار تھپڑ میرے بائیں گال پر دے مارا۔ میری آنکھیں بھر آئیں۔ ایڈگر نے کیتھی کو چٹکی کاٹتے، جھوٹ بولتے اور پھر تھپڑ مارتے دیکھا تھا۔ بولا، کیتھی کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کیتھی نے اس کی بات نظر انداز کر کے غصے میں کانپتے ہوئے کہا، نیلی فوراً باہر نکل جاؤ۔ ننھا ہیریٹن جو میرے پاس ہی فرش پہ بیٹھا تھا میری آنکھوں میں آنسو دیکھ کر روتے ہوئے بولا، انٹی کیتھی گندی، انٹی کیتھی گندی۔ اب تو کیتھی کا غصہ آسمان سے باتیں کرنے لگا۔ اس نے ایک دھول ہیریٹن کے سر پر لگائی، پھر اسے کندھوں سے پکڑ کر خوب جھنجھوڑا۔ ایڈگر کی جو شامت آئی تو وہ ہیریٹن کو بچانے کے لیے آگے بڑھا اور اگلے ہی لمحے ایک زوردار تھپڑ اس کے کان پر پڑا۔ اسے یہ توقع نہ تھی کہ کیتھی اس قدر غیر ذمہ دار اور بے پرواہ بھی ہو سکتی ہے کہ گھر بلائے مہمان کے منہ پر تھپڑ مار دے۔ وہ کان سہلاتے ہوئے پیچھے ہٹا اور میں ہیریٹن کو گود میں اٹھا کر باورچی خانے کو چل دی۔ میں یہ جاننا چاہتی تھی کہ اب ان دونوں میں کیسی گزرتی ہے۔ اس بے عزتی کے بعد ایڈگر نے ٹوپی اٹھا کر سر پر رکھی تو میں نے دل ہی دل میں کہا، ٹھیک ہوا تمہارے ساتھ، اب جاؤ یہاں سے، اچھا ہو گیا تمہیں پتہ چل گیا کہ یہ لڑکی کس طبیعت کی مالک ہے۔ کیتھی نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے ایڈگر سے کہا، کہاں جا رہے ہو تم؟ وہ غصے میں بولا، کیوں نہ جاؤں، تمہارا تھپڑ کھا کر یہیں رہوں؟ مجھے تمہارے رویے پر شرم آتی ہے، میں آئندہ یہاں کبھی نہیں آؤں گا۔ یہ کہتے ہوئے غصے اور ناراضی میں اس کے ہونٹ کانپنے لگے اور پھر بولا، تم جھوٹی بھی ہو۔ میں نے کوئی جھوٹ نہیں بولا، کیتھی بولی، نہ میں نے اسے کہیں کاٹا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، تم جانا چاہتے ہو تو جاؤ اور میں رو رو کر ہلکان ہو جاؤں گی۔ یہ کہہ کر وہ ایک کرسی پہ بیٹھ گئی اور زور زور سے رونے لگی۔ اس کے آنسوؤں پر ایڈگر کو کچھ نرم ہوتے دیکھ کر میں نے کہا، بہتر ہے اس وقت آپ اسے اکیلا چھوڑ دیں، بڑی خودسر لڑکی ہے یہ خود کم رو رہی ہے، دوسروں کو زیادہ رولانا چاہتی ہے۔ لیکن ایڈگر کو میری باتوں کا یقین نہ آیا۔ وہ دروازے سے نکل چکا تھا، لیکن کھڑکی میں سے جب اس کی نظر روتی ہوئی کیتھی پہ پڑی تو وہ ریشہ ختمی ہو گیا اور چلتا ہوا تھم گیا، پھر واپس ہوا۔ میرا ماتھا ٹھنکا۔ میں نے اسی وقت اندازہ لگا لیا کہ یہ لڑکا گیا کام سے اور اب اس کا بیڑا غرق ہو جائے گا، اور واقعی وہی ہوا۔ جب تھوڑی دیر بعد میں انہیں یہ بتانے گئی کہ ہنڈلے شراب میں دھت اور نشے میں چور گھر میں داخل ہو رہا ہے اور ابھی ہر طرف قیامت برپا ہونے والی ہے، تو میں نے دیکھا کہ وہ دونوں لڑائی جھگڑے بھول کر پیار محبت کی باتیں کر رہے تھے۔ ہنڈلے کا نام سنتے ہی ایڈگر اپنے گھوڑے کی طرف بھاگا اور کیتھی نے اپنے کمرے کا رخ کیا۔ میں نے بھاگ کر پہلے ہیریٹن کو چھپایا، پھر تیزی سے ہنڈلے کے کمرے میں جا کر اس کا پستول گولیوں سے خالی کیا، کیونکہ نشے کی حالت میں جب اس کے ہاتھ کانپ رہے ہوتے تو وہ اسی کھلونے سے کھیلنے کا عادی تھا۔